गल खुदा दी सुनागा जद करेगा कलाम। मसीह यीशु के जलाली मुक़द्दस फ़तह नाम में तमाम बहनों और भाइयों की सलामती चाहता हूँ जो गलीलियन बाइबल सरमन यूट्यूब चैनल पर खुदा के कलाम को सुनते हैं। मैं खुदा के हुजूर में आप सब के लिए शुक्रगुजार हूँ और दुआ गो हूँ कि खुदा का कलाम हम सब के लिए बाइस बरकत ठहरे। अगर आप आज इस वीडियो पर पहली दफ़ा आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो जो है वो आप तक पहुंच सके। हम खुदा के कलाम पर वीडियो बनाते हैं और सवालों के जवाब भी देते हैं। खुदा के कलाम पर बहुत से बहन भाई जो सुन रहे हैं वो अपनी कीमती आरा से भी हमें नवाजते रहते हैं। कुछ लोग हैं वो मनफी बातें भी करते हैं, लेकिन ज़्यादा खुदा का शुक्र है कि मुस्बत असरात मरतब हो रहे हैं। आज मैं आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ और वो है शरीयत पर इल्ज़ाम। खुदा के कलाम पर यानी शरीयत खुदाबंदी पर शुरू से ही इल्ज़ामात लगते आए और लोगों ने अपनी जान बचाने के लिए, अपने आप को खुदावंद की शरीयत से आज़ाद करवाने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात जो हैं वो शरीयत खुदाबंदी पर लगाए। मैं इन तमाम बातों की तफसील में इस वक्त नहीं जाऊंगा। मैं सबके सामने एक हवाला जो खुदा के कलाम में से पढ़ूंगा वो है बुज़ुर्ग याकूब का ख़त और उसका चौथा बाब। जी, तो मैं बुज़ुर्ग याकूब के ख़त में से हवाला पढ़ के इसकी इब्तिदा करूंगा आज के टॉपिक की। शरीयत पर इल्ज़ाम लिखा है, ए भाइयों, एक दूसरे की बदगोई न करें। जो अपने भाई की बदगोई करता है या भाई पर इल्ज़ाम लगाता है वो शरीयत की बदगोई करता है और शरीयत पर इल्ज़ाम लगाता है। और अगर तू शरीयत पर इल्ज़ाम लगाता है तो शरीयत पर अमल करने वाला नहीं बल्कि उस पर हाकिम ठहरा। शरीयत का देने वाला और हाकिम तो एक ही है जो बचाने और हलाक करने पर कादिर है। तू कौन है जो अपने पड़ोसी पर इल्ज़ाम लगाता है? सो किताब मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। बुज़ुर्ग याकूब शरीयत पर इल्ज़ाम लगाने वालों को तनकीद का निशाना बनाता है। जिस दौर में ये ख़त लिखा गया उस दौर में भी यही खींचातानी चल रही थी। कुछ लोग खुदा की शरीयत पर इल्ज़ाम लगा रहे थे और खुदावंद यीशु मसीह के रसूल खुदावंद की शरीयत को मानते थे और खुदावंद की शरीयत की हमायत में हमेशा बोलते भी थे और लिखते भी थे, जिसका सबूत हमारे पास है। तो यहाँ पर बहुत सी बातें हैं जिनको मैं बारी बारी अपनी पूरी वीडियो में बयान करूँगा। ये सिलसिला आज तक चल रहा है। लोग शरीयत पर इल्ज़ामात लगाते हैं। कोई तो शरीयत खुदाबंदी को मौत का अहद कहता है, कोई तो शरीयत खुदाबंदी को ज़हीफ़ और निकम्मी बातें कहता है, कोई खुदावंद की शरीयत को गंदी तालीम कहता है, कोई शरीयत खुदाबंदी को
लफ्जी जिस्मानी तालीम कहता है। मुख्तलिफ किस्म के इल्ज़ामात लगाने वाले भी वो लोग हैं जो शरीयत खुदाबंदी को दिन रात अपने घरों में रखते हैं, दिन रात अपने चर्चेज में रखते हैं, अपने बैग्स में रखते हैं और यूं करके चूमते भी हैं और बाद में इस पर इल्ज़ाम भी लगाते हैं। और जनाब मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि बाज़ लोगों ने तो हद कर दी। मैं नमूने के तौर पर चंद एक इल्ज़ामात आपको सुनाऊंगा भी, उनकी ऑडियो आप खुद सुन लीजिए कि ये वो लोग हैं जो खुदावंद की शरीयत पर इल्ज़ाम लगाते हैं। और जो शरीयत पर इल्ज़ाम लगाता है, बुजुर्ग याकूब उसे कहता है कि तू अगर शरीयत पर इल्ज़ाम लगाता है तो फिर तो तू शरीयत पर हाकम ठहरा। और दूसरी तरफ वो ये बताते हैं कि शरीयत देने वाला और हाकम एक ही है जो बचाने और हलाक करने पर कादिर है, यानी आसमानी खुदा। तो गोया आज जितने भी लोग शरीयत पर इल्ज़ाम लगाते हैं वो बुजुर्ग याकूब के मुताबिक खुदा बनने की कोशिश कर रहे हैं, हाकिम बनने की कोशिश कर रहे हैं। चलें जल्दी से मुद्दे पर आते हैं। सबसे पहला इल्ज़ाम जो है वो आप सुन लीजिए। ये कोई एक बहुत ही जन्नती इंसान है जिसने जन्नत का सर्टिफिकेट कटवाया हुआ है और ये खुदा की शरीयत का बहुत बड़ा दुश्मन है। तो आप इसकी ऑडियो सुने, इसके बाद मैं इसके इल्जाम का जवाब देता हूं। वो सब लानती हैं, उनके बच्चे भी लानती, उनकी बीवी भी लानती, उनका कारोबार लानती, उनका खाना पीना लानती, उनका उठना बैठना लानती, उनका आना जाना लानती, उसका खाना पीना सोना जागना लानती, उनका बात करना लानती, उनका सुनना और समझना लानती, क्योंकि वो शरीयत के मुताबिक हैं। जी, तो सुना आपने कि ये शख्स किस तरह से इल्ज़ाम लगा रहा है कि जो शरीयत को मानता है वो लानती है। और फिर उसके आगे वो पूरी एक फरिश्त आपने सुना है कि वो बयान करता है, माँ बाप सब कुछ, वो कहता है जितने शरीयत पर अमल करते हैं वो सब लानती है। और ये शरीयत खुदाबंदी मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि अंबिया इकराम ने भी माने। तो ये तौहीन करते हैं खुदा के कलाम की, हसद में ये नफरत की वजह से तौहीन करते हैं। और ऐसे लोगों को बुजुर्ग याकूब फरमाते हैं कि तू कौन होता है, तू है कौन जो शरीयत पर इल्ज़ाम लगाता है। और अगर तू शरीयत पर इल्ज़ाम लगाता है तो तू शरीयत पर हाकम ठहरा। जबकि वो कहता है कि तू हाकम नहीं, हाकम तो एक ही है जो हलाक करने पर और बचाने पर कादिर है। तो ये कहते हैं जो शरीयत पर अमल करता है वो लानती है। लेकिन शरीयत क्या कहती है? इस्तस्ना की किताब उसके 27वें बाब की 26वीं आयत पढ़ रहा हूँ। लिखा है, लानत उस पर जो इस शरीयत की बातों पर अमल करने के लिए उन पर कायम न रहे। और सब लोग कहें आमीन। तो ये जनाब इल्ज़ाम लगा रहे हैं शरीयत पर। तो देखा आपने कि ये किस तरह से खुदावंद की शरीयत पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जो शरीयत पर अमल करते हैं वो लानती हैं। यानी शरीयत खुदा की है, देने वाला खुदा है, और जो खुदा के हुक्मों पर, खुदा के कलाम पर अमल करता है वो लानती है। जबकि खुदा की शरीयत ये फरमाती है कि जो शरीयत पर अमल नहीं करता वो लानती है। इसलिए इनको खुदा की शरीयत, खुदा का कलाम ही जवाब देता है। इनके इल्ज़ाम जो शरीयत खुदाबंदी पर लगाते हैं उससे खुदा के कलाम को कुछ नहीं होगा,
خدا کا کلام ابد تک قائم رہے گا۔ دوسرے الزام کی طرف چلتے ہیں۔ دوسرا الزام جنہوں نے لگایا ہے وہ بھی بہت بڑے جنتی، بلکہ آسمان سے اترے ہوئے کوئی فرشتے ہیں جو بڑے ہی اپنے آپ کو روحانی جتاتے ہیں، بہت ہی زیادہ وہ کانفیڈنس میں ہوتے ہیں، اور خدا کی شریعت کی توہین کرنا، خدا کی شریعت پر الزام لگانا وہ اپنی خدمت سمجھتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ سب کچھ کرنے کے بعد ان کو جنت ملے گی۔ تو آئیے ذرا ان کا بھی الزام سن لیں۔ جس شریعت کو آپ مانتے ہیں، آپ شریعت خداوندی کہتے ہیں، کیا وہ شریعت جو ہے وہ خدا کی دی ہے، فرشتے کی دی ہے، انسان کی دی ہے؟ کس کی وہ شریعت دی ہوئی ہے؟ کیونکہ آپ جس کے پیروکار ہیں اس کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے وہ کہاں سے آئی۔ جی تو سنا آپ نے کہ کس طرح سے یہ خدا کی شریعت کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ شریعت خدا کی ہے ہی نہیں، پتہ نہیں شریعت کس نے دی ہے، کون ہے، مجھے تو بائبل میں یہ نظر نہیں آتا۔ تو ان کو میں یہیں پر جواب دے دیتا ہوں۔ یہ بزرگ یعقوب اس کا 4 باب ہے، بزرگ یعقوب کے خط کا 4 باب، اور اس کی 11ویں آیت کو دوبارہ سے میں پڑھ دیتا ہوں، اس میں ان کے لیے جواب ہے۔ اے بھائیو، ایک دوسرے کی بدگوئی نہ کریں، جو اپنے بھائی کی بدگوئی کرتا ہے یا بھائی پر الزام لگاتا ہے وہ شریعت کی بدگوئی کرتا ہے اور شریعت پر الزام لگاتا ہے۔ اور اگر تو شریعت پر الزام لگاتا ہے تو شریعت پر عمل کرنے والا نہیں بلکہ اس پر حاکم ٹھہرا، شریعت کا دینے والا۔ اب غور کیجئے گا جناب، آپ کو آج تک یہ پتہ نہیں کہ شریعت کا دینے والا کون ہے۔ آپ پوچھتے پھرتے ہیں لوگوں سے کہ مجھے تو ابھی تک سمجھ نہیں آئی، پتہ نہیں شریعت کس نے دی ہے۔ تو سنیں بزرگ یعقوب کیا فرماتے ہیں، شریعت کا دینے والا اور حاکم تو ایک ہی ہے جو بچانے اور ہلاک کرنے پر قادر ہے۔ تو یہ ہے آپ کا جواب۔ اب تو پتہ چل گیا کہ شریعت کس نے دی ہے۔ شریعت اس نے دی ہے جو ہلاک کرنے اور بچانے پر قادر ہے۔ اب آپ اس کا پتہ کریں کہ یہ بچانے والا اور ہلاک کرنے والا کون ہے۔ اب کل کو آپ یہ کہیں گے کہ مجھے تو اس کا بھی پتہ نہیں کہ یہ بچانے والا اور ہلاک کرنے والا کون ہے، ہمیں تو پتہ ہے بچانے والا اور ہلاک کرنے والا آسمانی خدا ہے، خدا باپ ہے، اور شریعت خدا باپ کی ہے۔ اس لیے جتنے بھی شریعت پر الزام لگاتے ہیں وہ شریعت پر حاکم بننے کی کوشش کرتے ہیں، خدا بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ خدا ایسے لوگوں کی جلد عدالت کرنے والا ہے۔ جلدی سے آ جائیے تیسرے الزام پر۔ تو تیسرا الزام بھی سن لیں جی، یہ بڑا انوکھا سا، اس میں میرا نام شامل کیا گیا ہے۔ اس میں میرا نام لے کر مجھ پر اعتراض کیا گیا ہے کہ میں خدا کی شریعت بہت پڑھتا ہوں، میں خدا کی شریعت پڑھ کے پاگل ہو گیا ہوں۔ سنیے گا ذرا آڈیو سنیے۔ اسلم بین بار پاگل ہو گیا جے، شریعت میں پڑھ کے پاگل ہو گیا جے اسلم بین۔ جی تو یہ جناب کوئی بچے کی آواز لگ رہی ہے یا کوئی خاتون کی آواز لگ رہی ہے، البتہ یہ کسی کے سکھانے پر یہ اس طرح کا کوئی الزام آیا ہے۔ بات میری نہیں ہے، میرا نام لے کر جو مرضی کوئی کہتا رہے، میری صحت پر، میرے کام پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ لیکن آپ نے سنا کہ اس میں کہا کیا گیا ہے؟ ہمارے کچھ سالوں پہلے ایک کہاوت چلتی تھی کہ جو مکاشفہ کی کتاب زیادہ پڑھتا ہے وہ پاگل ہو جاتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب پڑھ کے فلاں بندہ پاگل ہو گیا، حالانکہ مکاشفہ کی کتاب خدا کا کلام ہے۔ تو یہ الزام لگانے والے کسی کتاب پر بھی الزام لگاتے ہیں۔ اب یہ جس نے کہا ہے کہ میرے بارے میں کہا میں شریعت پڑھ کر پاگل ہو گیا ہوں، اصل میں یہ مجھ پر الزام نہیں ہے۔ میں تو خدا کی شریعت
اب پڑھ رہا ہوں، زیادہ سے زیادہ مجھے 50 برس ہو گئے پڑھتے پڑھتے، میری عمر اتنی ہے۔ مجھ سے پہلے بہت سے مقدسینوں نے خدا کی شریعت کو پڑھا، پرانے عہد نامے کو پڑھا، زبور کی کتاب کو لوگ دعاؤں میں پڑھتے ہیں آج بھی، امثال کی کتاب حکمت کے طور پر پڑھتے ہیں، پیدائش کی کتاب سے لے کر ملاکی تک لوگ بڑے تقدس سے پڑھتے ہیں۔ تو کیا سارے پاگل خانے، جتنے آج پاگل خانے بھرے ہوئے ہیں، خدا معاف کرے مجھے، یہ سارے کے سارے پرانا عہد نامہ پڑھ کے پاگل ہوئے ہیں؟ یہ اب آپ نے اپنے کمنٹ میں بتانا ہے کہ یہ جنہوں نے یہ الزام شریعت پر لگایا ہے یہ کون ہے، مقدسوں میں سے ہے، روحانیوں میں سے ہیں؟ اگر تو آپ خدا کے کلام کی غیرت رکھتے ہیں تو پھر رو رعایت نہ کیجیے گا، کمنٹ کر کے آپ نے بتانا ہے کہ یہ کہاں تک الزامات خدا کے کلام پر ان کو لگانے چاہیے تھے۔ شریعت پر الزام لگانے والے کو تو بزرگ یعقوب آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں، ان پر سوال کر رہے ہیں کہ تو شریعت پر حاکم ہے جو الزام لگاتا ہے شریعت پر؟ یہ کہہ رہے ہیں پتہ نہیں یہ کوئی بچہ ہے یا کوئی خاتون ہے یا وائس میکر پر بھی، آج کل وائس میکر پر بھی آواز بن جاتی ہے، تو کسی اس طرح سے کہ کوئی بچہ بول رہا ہے یا کوئی خاتون بول رہی ہے، یہ جس نے بھی یہ کہا ہے کہ پاسٹر اسلم بینجامن شریعت پڑھ پڑھ کر پاگل ہو گیا، اس کو یہ خیال نہیں آیا، اس کو سوچنا چاہیے تھا۔ وہ خدا سے نہیں ڈرتا، بے دین انسان ہوگا، کیونکہ خدا کی شریعت انبیاء اکرام نے پڑھی، خدا کی شریعت جناب موسیٰ نے پڑھی، خدا کی شریعت یشوع نے پڑھی، خدا کی شریعت سیموئیل نے پڑھی، خدا کی شریعت دانیل نے پڑھی، خدا کی شریعت حزقیل نے پڑھی، خدا کی شریعت یسایہ نے پڑھی، یرمیہ نے پڑھی، ملاکی نے پڑھی، اور خدا کی شریعت ہمارے خداوند یسوع مسیح نے پڑھی، اس کے رسولوں نے پڑھی۔ اس کو شرم نہیں آئی کہ شریعت پڑھنے والوں کو یہ کیا کہتا ہے؟ خدا اس پر رحم کرے۔ کہتا ہے کہ شریعت پڑھ پڑھ کر پاگل ہو گیا۔ اچھا، خدا کا بندہ داؤد کیا کہتا ہے؟ میں آپ کو پڑھانا چاہتا ہوں، میرے ساتھ کھولیے زبور نمبر 19 آیت نمبر 7 لکھا ہے، خداوند کی شریعت کامل ہے۔ اب سنیے بزرگ داؤد کیا کہتے ہیں۔ ایک طرف یہ آڈیو کو آپ نے جو سنا، یہ کہتے ہیں جو شریعت پڑھتے ہیں وہ پاگل ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف بزرگ داؤد وہ کیا کہتے ہیں؟ خداوند کی شریعت کامل ہے، وہ جان کو بحال کرتی ہے، جان کو بحال کرتی ہے۔ خداوند کی شریعت تو جان کو بحال کرتی ہے۔ آپ جھوٹے ہو، مکار ہو، جو الزام لگا رہے ہو، کیونکہ الزام کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو حقیقت ہے وہ نہیں، حقیقت کے برعکس بات کرنا، اسے الزام کہتے ہیں۔ جیسے فقیہ اور فریسی خداوند یسوع مسیح پر بھی الزام لگاتے تھے کہ یہ قصبیوں کے ساتھ کھاتا پیتا ہے، اس میں بال زبوب ہے، اور یہ بدروہوں کی مدد سے بدروہیں نکالتا ہے۔ الزام کا مطلب ہوتا ہے کہ جو حقیقت پر مبنی بات نہ ہو۔ تو یہ ان تینوں کے جو میں نے نمونے کے طور پر، ویسے تو بڑے الزام ہیں، سب کی آڈیو لگانا اچھی بات بھی نہیں اور آڈیو لمبی ہو جائے گی، تو نمونے کے طور پر میں نے لگائی ہیں کہ آپ سنیں کہ آج ہماری مسیحی قوم میں پرانے عہد نامے کے ساتھ کتنی نفرت کی جا رہی ہے، کتنی توہین کی جا رہی ہے، کتنی بے عزتی کی جا رہی ہے خدا کی شریعت کی، صرف حسد میں، ضد بازی میں۔ یہی وہ پرانا عہد نامہ تھا جو مسیحت کے اندر اس کو بڑے فخر سے خدا کا کلام کہہ کر پڑھا جاتا تھا، لیکن آج اس پر الزام لگائے جا رہے ہیں، طرح طرح کی باتیں، طرح طرح کی توہین اس کے لیے کی جاتی ہے، اور ایسے لوگوں کو
बुजुर्ग याकूब डांट रहे हैं, तंबीह कर रहे हैं, मलामत कर रहे हैं और फरमाते हैं कि तू शरीयत पर इल्जाम लगाता है तो तू क्या शरीयत पर हाकिम है? और उस हाकिम का मुआजना खुदा कादिर मुतलक के साथ उसने किया है कि शरीयत का हाकिम और देने वाला सिर्फ खुदा कादिर मुतलक है। तो बुजुर्ग दाऊद फरमाते हैं कि खुदावंद की शरीयत कामिल है, वो जान को बहाल करती है, खुदावंद की शहादत बरहक है, वो नादान को दानिश बख्शती है। बुजुर्ग दाऊद कहते हैं कि खुदावंद की शरीयत नादान को यानी पागल को भी अक्लमंद बना देती है। और ये कहते हैं खुदावंद की शरीयत पढ़ पढ़ कर लोग पागल होते हैं, बिलखुसूस मेरा नाम लेकर। मेरा नाम क्या हैसियत रखता है? खुदावंद की शरीयत पढ़ पढ़ कर लोग दाना बनते हैं, अक्लमंद बनते हैं। पागल वो हैं, नादान वो हैं जो खुदावंद की शरीयत की मुखालिफत करते हैं। किताब मुकद्दस के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह क्या कहते हैं देखें। चले मुझे पागल कह दिया, इन्होंने हसद में कह दिया मुझे, लेकिन इन्होंने यीशु मसीह की तालीम को भी रद्द कर दिया। पता नहीं है ना इनको, बाइबल पढ़ते नहीं, सिर्फ इनको सिखा दिया जाता है कि आप लोग अगर खुदा की शरीयत की मुखालिफत में कमर बस्ता रहोगे तो सीधे जन्नत में जाओगे। तो बस ये नौजवान कमर बस्ता हो जाते हैं और बड़े फख्र से खुदा की शरीयत की मुखालफत, खुदा की शरीयत पर इल्ज़ाम लगाते हैं और यीशु मसीह की तालीम को भी रद्द कर देते हैं। देखें यीशु की तालीम क्या है। मत्ती की इंजील 5वां बाब 22वें आयत में लिखा है, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं कि जो कोई अपने भाई पर गुस्से होगा वो अदालत की सज़ा के लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को पागल कहे वो सदर अदालत की सज़ा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहे वो आतिशे जहन्नम का सजावार होगा। मेरी बात नहीं, यीशु की तालीम को तो मानो, शरीयत की तालीम को नहीं मानना। आपने तो यीशु की तालीम को भी रद्द कर दिया है कि शरीयत को पढ़ने वाले जितने भी हैं उनको आपने पागल कहा है। इसलिए आप खुदावंद यीशु मसीह की तालीम को भी रद्द करते जा रहे हो। इसलिए जितने खुदावंद की शरीयत पर इल्जाम लगाने वाले हैं वो सब के सब कान खोल के सुन लो कि तुम शरीयत पर हाकम नहीं हो, हाकम एक ही है, हमारा कादिर मुतलक खुदा जो हलाक करने और बचाने पर कादिर है। उसने शरीयत दी है और वो खुद फरमाता है कि जो शरीयत पर अमल ना करे वो लानती है। जो खुदावंद की शरीयत को न माने वो अहमक है। इसलिए फैसला आप सब ने इस वीडियो को देखकर कमेंट से करना है कि ये जितने लोग खुदा की शरीयत पर इल्ज़ाम लगाते हैं, क्या ये खुदा की खिदमत कर रहे हैं? क्या ये यीशु मसीह की खिदमत कर रहे हैं? क्या यीशु मसीह की ये तालीम थी कि शरीयत की तौहीन की जाए, शरीयत के खिलाफ इस किस्म की गुफ्तगू की जाए? मेरे अजीज़ों, आप सब ने अपने कमेंट में इस तमाम सोच को देखना है, इन तमाम बातों को देखना है। पूरी वीडियो देखिएगा और पूरी वीडियो देखकर फैसला दीजिएगा। खुदावंद हम सब को अपनी शरीयत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।